अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अब अपना बहुत ख्याल रखें। हम पब्लिक ओपिनियन यानी रायामा के बारे में पढ़ रहे हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो सही रायामा की शराइत के बारे में है। फर्स्ट ईयर आपका ये क्वेश्चन भी लॉन्ग क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इम्पॉर्टेंट है। किसी भी मुल्क में सही रायामा की शराइत क्या है, मतलब वो कौन सी चीज़ें हैं जो मौजूद होंगी तो सही रायामा जो है वो परवान चढ़ेगी। सबसे पहला उसमें तालीम है। सबसे मौसर चीज़, सबसे मौसर टूल तालीम, ये पहली शर्त है और ये बुनियादी शर्त है, क्योंकि अगर जाहिल और अनपढ़ शहरी होंगे तो वो ठीक तरीके से ना तो किसी चीज़ का जायज़ा ले सकेंगे, ना ही वो किसी चीज़ को समझ सकेंगे। उनकी जो सेंस है, सोचने और समझने की सलाहियतें, वो और तरह से काम करती हैं। एक एजुकेटेड शख्स सियासी मसाइल को बेहतर तौर पर समझ सकता है, उसके बारे में अपनी राय बेहतर तौर पर बना सकता है, क्योंकि जो एक एजुकेटेड पर्सन है वो डेफ़िनेटली गौर व फ़िक्र करेगा, मुल्की हालात के बारे में जानेगा, समझेगा, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी कंडीशंस हैं, सिचुएशंस हैं, उनका जायज़ा लेगा और उसके बाद अपनी राय कायम करेगा। इसलिए बेहतर रायामा के लिए, सही रायामा के लिए ये ज़रूरी है कि आवाम को इतनी तालीम ज़रूर दी जाए, वो इतने एजुकेटेड ज़रूर हों कि उनमें पॉलिटिकल अवेयरनेस हो, उनमें हुब्बुल वतनी के जज्बात पैदा हों, उनमें टॉलरेंस का जज्बा पैदा हो और सियासी शऊर को उजागर करे ताकि वो दुरुस्त रायामा तश्कील दे सकें। इसलिए पहली जो बुनियादी शर्त है वो तालीम की है। उसके बाद जो दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है माशरती हकूक़ और आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़, कि ये भी ज़रूरी है सही रायामा के लिए कि माशरती हकूक़ और सियासी आज़ादी हासिल हो। अगर आज़ादी होगी तो वो अपनी राय का इजहार कर सकेंगे, और अगर आज़ादी नहीं होगी तो वो अपनी राय का इजहार नहीं कर सकेंगे, तो उस सूरत में वो सही रायामा की तश्कील नहीं हो सकेगी। उसके बाद है पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस, सियासी शऊर। इसका मतलब ये है कि शहरी कौमी मसाइल से दिलचस्पी रखे और उसमें अपने हकूक़ व फ़राइज़ का एहसास पाया जाए, उसको पता हो कि उसकी राइट्स क्या हैं, उसकी ड्यूटीज़ क्या हैं, उसने कौन कौन से काम करने हैं। और एक और जो ज़रूरी चीज़ है कि उसकी राय में किसी किस्म का तासुब ना पाया जाए। मिसाल के तौर पर हम पाकिस्तानी हैं तो हमारी राय भी प्योर पैट्रियोटिक होनी चाहिए, पाकिस्तानी होनी चाहिए, रादर दैन कि हम सोचें कि हमें से कोई पंजाबी है, पठान है, सिंधी है, बलोची है। हमें सबसे बढ़कर जो सोचना है और जैसे अपनी राय डेवलप करनी है वो इस चीज़ पे करनी है कि हमने अपने मुल्क के बारे में सोचना है और हमारी राय जो है वो मुफाद आमा के लिए हो। इसलिए शहरियों का सियासी लिहाज से बाशऊर होना बहुत ज़रूरी है। अगर सियासी तौर पर बाशऊर नहीं होंगे तो फिर सियासतदानों के हाथों में, फिर पॉलिटिकल पार्टीज़ के हाथों में वो कठपुतलियाँ बनकर रह जाएंगे और वो उनको अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल करेंगे। इसलिए आवाम जो है उनका रोशन ज़मीर और जुर्रतमंद होना ज़रूरी है। तो हुकूमत को उनकी राय का एहतराम करना पड़ता है और हुकूमत डेफ़िनेटली हमेशा ऐसी पॉलिसीज़ ही बनाती है जो अवामी ख्वाहिशात के मुताबिक होती हैं। उसके बाद नेक्स्ट आज़ादाना और गैर जानिबदाराना इंतखाबात हैं कि सेहतमंद रायामा की तश्कील के लिए ज़रूरी है कि इंतखाबात मुनासिब वक्फ़ों से, बग़ैर किसी रोक टोक के, आज़ादाना और मुनासिब तरीके से जारी रहें। जैसे कि आपने टीवी पे अक्सर सुना होगा, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस, आज़ादाना और गैर जानिबदाराना इंतखाबात। अगर आज़ादाना और गैर जानिबदाराना इंतखाबात होंगे तो आवाम जो है वो उसी से पता चलेगा कि रायामा क्या है। अगर वोट हासिल करने की कोशिश की जाए या ज़बरदस्ती वोट लेने की कोशिश की जाए तो इससे सही रायामा का इजहार का पता चलना मुश्किल हो जाता है। लिहाजा सही पब्लिक ओपिनियन मालूम करने के लिए ये ज़रूरी है कि इंतखाबात आज़ादाना माहौल में कराए जाएँ, ताकि हमारी जो जमहूरी हुकूमत है उसको फ़रोग़ हासिल हो और मुल्क की तरक्की आवाम की राय के मुताबिक हो। उसके बाद आज़ाद प्रेस। डेफ़िनेटली मीडिया का भी बड़ा अहम किरदार है किसी भी रायामा को डेवलप करने में। सही और मुतवाज़िन रायामा के लिए ये ज़रूरी है कि हमारा जो प्रेस है उसका रवैया बिल्कुल आज़ाद हो, गैर जानिबदार हो, वो बिल्कुल ठीक रिपोर्टिंग करें और सही और दुरुस्त हालात जो हैं वो आवाम के सामने पेश करें।
اگر اس پر کوئی دباؤ ہو یا وہ ٹھیک طریقے سے رپورٹنگ نہیں کریں گے تو عوام تک ٹھیک رائے جو ہے وہ سامنے نہیں آ سکے گی، اور اس کی وجہ سے پھر عوام کی جو رائے ہوگی وہ بھی ٹھیک نہیں ہوگی۔ تو اس لیے اس صورت میں صحت مند رائے عامہ سے مراد یہاں بالکل جو ایسی رائے جو عوام کے مفاد میں ہو وہ ناممکن ہو جائے گا، کیونکہ جب حالات و واقعات کو ٹھیک طریقے سے عوام کے سامنے پہنچایا ہی نہیں جائے گا تو اس صورت میں صحت مند رائے عامہ کا وجود میں آنا ناممکن ہے۔ اس کے بعد ہے حب الوطنی۔ حب الوطنی پیٹریوٹزم آپ بچپن سے سنتے آتے ہیں۔ حب الوطنی کیا ہے کہ آپ کا اپنے وطن سے محبت ہو، ٹھیک ہے، اور اگر آپ کی اپنے وطن سے محبت بے لوث ہوگی تو ہی آپ ایک اچھی قیادت کو منتخب کر سکتے ہیں جو کہ خود محب وطن ہوگی، اور جو محب وطن کی عادت ہوگی وہ پھر ایسے منصوبے بنائے گی جو کہ ملک کے بہترین مفاد میں ہوں گے۔ صحت مند رائے عامہ کے لیے یہ ضروری ہے کہ جو عوام ہیں ان میں کسی قسم کا تعصب نہ ہو، خود غرضی نہ ہو، اور وہ قومی مفاد کے متعلق سوچیں نہ کہ ذاتی مفاد کے متعلق سوچیں۔ جب قومی مفاد کو ذاتی، علاقائی، فرقہ وارانہ مفادات پر ترجیح دی جائے گی تو اسی صورت میں ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا، اور اسی صورت میں صحیح رائے عامہ جو ہے وہ تشکیل پائے گی، اور اسی صورت میں ہی ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ملک ہے وہ اس میں صحیح رائے عامہ جو ہے اس کو فوقیت مل رہی ہے۔ کیونکہ اگر آپ تک رائے عامہ ٹھیک نہیں پہنچ رہی ہے اور آپ اس کے پالیسیز اس کے مطابق نہیں بنا رہے ہیں تو پھر اس حکومت کا چلنا بھی ایک مشکل امر ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد اگلا پوائنٹ قانون کی حکمرانی ہے، رول آف لا ہے۔ آپ سب نے سنا ہوگا کہ قانون کیا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ قانون جو ہے اصول و ضوابط کا مجموعہ ہے جس پر ریاست میں عمل کیا جاتا ہے، یہ بزور طاقت نافذ کیا جاتا ہے، اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے مختلف محکمے بنائے جاتے ہیں، اس کو انتظامیہ نافذ کرتی ہے۔ اور رول آف لا کیا ہے کہ یہ قانون جو ہے وہ سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ اگر یہ قانون امیر کے لیے اور ہوگا، غریب کے لیے اور ہوگا تو اس صورت میں یہ قانون جو ہے اس کا کوئی مقصد نہیں ہوگا۔ اس قانون کے تحت اگر شہریوں کو یکساں حقوق حاصل نہیں ہوں گے تو پھر اس پر جو لوگ ہیں ان کو تحفظات ہوں گے، وہ جن کے لیے یہ قانون نہیں بنا ہوگا وہ اس پہ عمل نہیں کریں گے، تو اس صورت میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا ہو جائے گی، مطلب امن و امان جو ہے وہ خراب ہو جائے گا۔ تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ معاشرے میں رول آف لا ہو، یعنی قانون کی حاکمیت ہو۔ قانون کی حاکمیت کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ قانون سب کے لیے برابر ہو اور کسی فرد کو قانون سے بڑھ کر سزا نہ دی جائے جب تک اس پر جرم ثابت نہ ہو جائے، یعنی کہ اس پر جب تک جرم ثابت نہ ہو جائے اس کو آپ سزا نہیں دے سکتے ہیں۔ اور یہ قانون سب کے لیے برابر ہے، چاہے وہ امیر ہے، چاہے وہ غریب ہے، چاہے وہ بڑا ہے، چاہے وہ چھوٹا ہے۔ تو جب قانون کی حکمرانی ہوگی، سب کے ساتھ ایکولی ایک جیسا سلوک کیا جائے گا، مساویانہ بنیادوں پر سلوک کیا جائے گا، تو پھر صحیح رائے عامہ کا قیام جو ہے وہ ممکن ہے۔ یہ کچھ چیزیں ہیں جو رائے عامہ کی تشکیل میں معاون ثابت ہوتی ہیں۔ یہ کوشچن آپ کے لانگ کوشچن کے حساب سے بہت امپورٹنٹ ہے، اس کو فرسٹ ایئر آپ یاد کریں۔ اس میں سے کوئی چیز آپ کو سمجھ میں نہیں آتی ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں، اور برائے مہربانی آپ اپنا یہ لیکچر جو ہے وہ ساتھ کے ساتھ سنیں، پڑھیں، اور اس کے بارے میں اگر کچھ سمجھ میں نہیں آتی تو پوچھیں۔ جیسے ہی آپ کا یہ ختم ہوں گا کہ آپ کی جو کرونا بریک ختم ہوگی، یہ والی اسپرنگ بریک ختم ہوگی تو اس وقت آپ کے پیپر شروع ہوں گے، اور اس کے بعد ڈیفینیٹلی یہ جو آپ کو پڑھایا گیا ہے ہم اس کا بھی ٹیسٹ لیں گے، اس لیے اس کو پلیز دھیان سے پڑھیں، لیکچر سنیں، اور اپنی وہاں جا کے جہاں سے آپ نے یہ لیکچر سنا ہے اس کا لنک میں شیئر کروں گی، تو وہاں پہ آپ نے اپنی اٹینڈنس ضرور لگانی ہے۔ تھینک یو سو مچ۔